दोस्तों, कल जुमा नमाज पढ़ते पढ़ते जिला कुपवारा के वादिया लोलाब से ताल्लुक रखने वाले शफीक खान साहब, एक एसपीओ जो है वो शहीद हुए। क्योंकि उलमा हजरात ही कहते हैं कि मौत हो तो इस तरह की हो, मौत और जिंदगी जो है वो ऊपर वाले के हाथ में है। लेकिन एक सवाल यहां पर उठता है, फैमिली की कुछ डिमांड्स है जो हमने मुनासिब समझा। हम कुपवारा के हैं, हमारा फर्ज है, हमारा हक है, क्योंकि जो हमारे एसपीओ हजरात है ये दिन दुगनी रात चुगनी मेहनत करते हैं। जम्मू कश्मीर पुलिस के साथ रीढ़ की हड्डी की मानद जो है शाना बशाना खड़े होते हैं। चाहे ट्रैफिक को रेगुलेट करना हो, क्राइम देखना हो, लॉ एंड ऑर्डर देखना हो, एसपीओज हमेशा फ्रंट लाइन पे जो है वो मौजूद होते हैं। आज तक जम्मू कश्मीर के हजारों की तादाद में एसपीओ हजरात जो है वो इस अपने मुल्क हिंदुस्तान के लिए शहीद हुए। आज हम यहां पर आए, पूरी बस्ती रो रही है, पूरा मातम है यहां पर, क्योंकि कल जो है शफीक अहमद खान साहब जुमा की नमाज पढ़ रहे थे डीपीएल बड़गाम में, क्योंकि ये आईआरपी जो है यहां पर इनकी विंग थी। तो वहां पर जो है हार्ट अटैक होता है, दिल का दौरा पड़ता है और उसके बाद हमसे चले गए। बार बार हम कहते हैं कि जम्मू कश्मीर पुलिस के जितने भी लोग हैं, चाहे वो परमानेंट मुलाजमीन है या बेचारे एसपीओज है, एक तो इनको रिस्क अलाउंसेस जो है वो बढ़ना चाहिए। जिस तरह से यहां पर हमारे इंडियन आर्मी के लोगों को, जिस तरह से सीआरपीएफ के लोगों को रिस्क अलाउंस जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट देती है, इसी तरह से जम्मू कश्मीर पुलिस के जितने भी लोग हैं उनको भी ये रिस्क अलाउंस जो है उतना नहीं मिलता है जितने बाकी फोर्स को मिलता है। आज एसपीओ की बात फिर से उठी। ये गरीब बेचारा एक एसपीओ जिसके 8 बच्चे हैं, आप देखिए गरीब मकान दिखाइए जरा विजुअल्स में, गरीब मकान है। अब ये परिवार, अब ये छोटे छोटे नन्हे मासूम बच्चे अब क्या करेंगे? इनका जो कमाई का जरिया, जो यहां से नफस के तलाश में बड़गाम में ड्यूटी कर रहा था, पता नहीं 10,000 की सैलरी लेता था या 12,000 या 15,000, आज यहां पर बिजली का बिल 1,000 आता है। अब इन नन्हे मुन्ने बच्चों को क्या बनेगा? यहां दिल रो रहा है। दोस्तों, आप जरूर जो है कमेंट सेक्शन में मगफिरत लिखें जो यहां पर हमारे शफीक अहमद खान साहब, मैं मान के चलूं, कोई माने या ना माने, लेकिन ये शहीद हुए। क्योंकि अब उलमा हजरात ही कहते हैं कि अगर मौत इस तरह की हो, एक तो जुमे का दिन हो जो हफ्ते का सरदार हो, फिर जुमा की नमाज हो, फिर सजदे में जो है उसकी मौत हुई है, तो अल्लाह उसको करवट करवट जन्नतुल फिरदौस अदा करे। ये बस्ती वाले यहां पर इस वक्त जो है पूरे परेशान है, मातम सफे मातम आज इस बस्ती में है। हमारे भी हक बनता है कि हम इनकी आवाज, अब ये बेचारी इन यतीम बच्चों की आवाज, 8 बच्चे, ये हमारी बेवा आज जो बहन यहां पर हुई, ये जो बेवा हुई, इसको यहां पर जो है 8 बच्चे हैं, अब ये कहां से पालेंगे? तो इस मंच से हम वादिया लोलाब के इस देवर सरजमीन से हम डीजीपी साहब जम्मू कश्मीर को अपील करेंगे, एसएसपी कुपवारा को अपील करेंगे कि माकूल मुआवजा जो है वो एसपीओ शफीक अहमद खान साहब को मिलना चाहिए। और जम्मू कश्मीर में जितने भी एसपीओ हजरात है उनकी सैलरी जो है वो बढ़ा देनी चाहिए, उनको रेगुलराइज जो है वो करना चाहिए जिस तरह से परमानेंट मुलाजमीन काम करते हैं। क्योंकि ये परमानेंट मुलाजिम के से ज्यादा जो है वो काम करते हैं, हमेशा फ्रंट लाइन पे होते हैं। मिलिटेंसी के खिलाफ लड़ना हो, फ्रंट लाइन पे होता है। नार्कोटिक्स के खिलाफ लड़ना हो, हमारे एसपीओ जो है वो फ्रंट लाइन पे होते हैं। ट्रैफिक को मॉनिटर करना होता है, हमारे एसपीओ हजरात जो है वो सामने होते हैं। तो शफीक साहब हमसे चले गए, अल्लाह इनको करवट करवट जन्नतुल फिरदौस अता करें। क्योंकि जब हमने लोकल से बात की, लोकल कह रहे हैं बड़ा शरीफ नफ्स, ये मेरे साथ अहलिया है उनकी, अब इनको मैं क्या कहूं। लेकिन सबसे पहले आप, ये मैं आपको बच्चे दिखा रहा हूं, 8 बच्चे हैं। 8 बच्चे कोई मामूली बात नहीं है, अल्लाह ने अयाल से नवाजा था। ये इस वक्त सफे मातम यहां पर इस पूरी बस्ती में क्लोज करके आप यहां, मैं इस बहन से अब बात करूंगा, जो बहन जो है छोटी उम्र में जो है वो बेवा हुई, क्योंकि 38 साल की उम्र बताई जा रही है। जी दीदी, क्या नाम है आपका? नसीमा। नसीमा, कब आपको पता चला? मुझे 2 बजे। कब लास्ट टाइम कब आए थे यहाँ? 4-5 बजे। नहीं, कब आए थे लास्ट टाइम कब आए थे? घर कब आए थे शफीक साहब? 1-2 महीने पहले आए थे? नहीं, 2 दिन पहले आए थे। ये और एक अफसोस, यहाँ पर दिल जो है वो, दिल को तो यहाँ पर जो है वो चीर होता है, दिल जो है यहाँ कांपता है, क्योंकि 2 दिन ही पहले घर आए थे। तो क्या कहा लास्ट टाइम जब गए थे, क्या बोल के गए थे आपको? कुछ नहीं बोला मुझे ड्यूटी जाना है। और कोई सवाल है आपको? आप
نہیں مجھے کوئی سہارا نہیں ہے. کوئی سہارا نہیں. نہیں کوئی زمین ہے, نہ ماں باپ ہے, نہ کوئی. شفیق صاحب کو کوئی ماں باپ نہیں ہے؟ شفیق خان کو بھی کوئی ماں باپ نہیں ہے. کوئی ماں باپ نہیں. بھائی ہیں تو انہوں نے شادی کی الگ الگ. تو الگ الگ. آپ اسی لکڑی کے مکان میں رہتے ہیں؟ اسی میں رہتے ہیں. تو اب آپ کی کیا مانگ ہے؟ کوئی یہاں پر آیا, پولیس کا کوئی بڑا آفیسر یہاں پر آیا؟ نہیں کوئی نہیں آیا, نہیں کسی نے کچھ بولا. ابھی نہیں آیا؟ نہیں ابھی کوئی نہیں آیا. تو وہاں سے آپ کی مانگ کیا ہے سرکار کے سامنے, کیونکہ آپ کے 8 بچے ہیں؟ بچوں کا کوئی سہارا ہونا چاہیے. اچھا, ڈیوٹی کب سے تھی اس کو وہاں؟ کتنے سال ہوئے؟ 13 سال ہو گئے. 13 سال. 13 سال ہو گئے. 13 سال ہاں, سروس کرتا ہے. 13 سال ہو گئے. بڑگام میں ہو گیا 1 مہینہ گیا. بڑگام میں ہو گیا 1 مہینہ. یہاں سے کوپارا سے بڑگام گئی؟ نہیں پٹن تھی. اچھا پٹن تھی. یہ بچے ہیں, آپ دیکھیں اس وقت یہ پورا عیال یہاں پر جو ہے صف ماتم میں ہے. یہ ہماری وہ بیوہ بہن بنی, ابھی چھوٹی ان کی عمر ہے, ابھی ان دنیا ہی کیا دیکھا تھا. شفیق صاحب جو ہے وہ ہم سے چلے گئے. 8 بچوں کا باپ جو محکمہ پولیس میں اسپیشل پولیس آفیسر کی حیثیت سے, ایک ایس پی او کی حیثیت سے کام کر رہے تھے. یہاں سے دور نفس کی تلاش میں بڑگام میں جو ہے وہ اپنے فرائض نبھا رہے تھے. لیکن کل جمعہ نماز پڑھتے پڑھتے دل کا, اس سے پہلے بیمار تھا کبھی؟ نہیں کبھی نہیں. تو اچانک سے دیا. اچانک ہوا. اب آپ کی کیا مانگ ہے؟ آپ کو معاونت ہونی چاہیے. ہمیں کچھ ہونا چاہیے. بچے کیا کھائیں گے؟ کیا مانگے؟ اس کو زمین نہیں ہے, اس کو کچھ نہیں, بس یہی یہاں سے آئیے ماں, یہاں سے آئیے, یہاں سے جی. بس یہی جگہ. آپ اس کی بیٹی ہے؟ یہ سب سے بڑی بیٹی ہے. ذرا بیٹا یہاں آ جاؤ آپ. دوستو یہ اس وقت ماتم ہے یہاں. ہم کوئی جشن منانے کے لیے نہیں آتے ہیں, لیکن ہمارا حق بنتا ہے کہ ان مظلوموں کی آواز, کیونکہ اب یہ مظلوم ہو گئے, کیونکہ باپ کا سایہ جو ہے وہ سر سے اٹھا. اس بچے کو کہاں معلوم کہ میرا باپ کہاں ہے؟ یہ ابھی 1-2 سال کا بچہ, اس کو کہاں معلوم. کلوز کر کے آپ آئیے. آپ کیا لگتے ہیں ان کی ماں؟ سرنا میں اس کی ماسی ہوں. ماسی جی جی. آپ کو بڑا نقصان ہوا؟ نقصان ہو گیا نا. اس کو بیچاری کو نہ زمین ہے, نہ اس کا مکان ہے, نہ اس کا کوئی بڑا بیٹا ہے. یہ بیٹی یہ بھی بات نہیں کر سکتی. یہ تو یہ بیچاری بات ہی نہیں کر سکتی. یہ کیا کرے گی؟ اچھا, ادھر کون ہے؟ اس کا کوئی بھی نہیں ہے. بچہ اس سے چھوٹا بچہ ہے, کوئی سہارا نہیں. کوئی سہارا نہیں ہے. یہ بچے 8 ہیں, ان کو کون پالے گا؟ 8 بچے. 8 بچے. 4 بیٹیاں اور 2 بیٹیاں 2 ہیں. اچھا, بیٹیاں 2 اور 4 بیٹے. 7 ہیں. 6 بیٹیاں اور نہ بیٹیاں 2 ہیں. 2. اچھا, بیٹیاں 2, 6 بیٹے. 6 بیٹے. ہاں جی. تو بڑی یہ ہے. بڑی یہ ہے. اس سے چھوٹا دوسرا بھائی ہے اس کا. بھائی. اس سے چھوٹی بہن یہ ہے. یہاں پر اس وقت جو ہے کافی زیادہ دل جو ہے وہ رو رہا ہے, کیونکہ یہاں پر آپ دیکھیں مقامی لوگوں سے تھوڑی بہت بات کریں گے. مقامی لوگ یہاں پہ بہت سارے ہیں, ان سے بات چیت کریں گے. جناب کیا نام ہے آپ کا؟ تو روزہ تو میں تو بڑا نقصان, یہ بڑا نقصان ہوا ہم سب کے لیے. کیا کہیں گے, کیا آپ کی اپیل رہے گی؟ اب یہ نقصان تو ہو گیا, لیکن بچوں کی کفالت ہونی چاہیے. چھوٹے چھوٹے بچے ہی کیا کریں گے؟ کوئی ہے نہیں, ان کا کوئی سہارا ایسا نہیں ہے. اچھا, ہم چاہتے ہیں گورنمنٹ سے کہ ان کی تھوڑی کفالت ہو جائے. ٹھیک جی. تو خود کس طرح کی شخصیت تھے؟ مزاجن کس طرح تھے؟ شریف النفس تھے. کوئی ان کی کمپلینٹ نہیں ہے علاقے میں, کوئی کچھ نہیں. بہت اچھے آدمی تھے, بہت اچھے آدمی تھے. اچھے ہونے کی وجہ سے ہی ان کو جمعے کے دن مسجد میں یہ موت نصیب ہوئی. یہ بھی بہت بڑی بات. یہ شہید ہوئے, صحیح معنی. شہید ہوئے. تو اب وہ تو شہید ہو گئے. اب آپ کی کیا مانگ رہے گی اس پریوار کی طرف سے؟ آپ ڈی جی پی صاحب کو کیا پیغام پہنچانا چاہتے ہیں؟ ہم یہی کہتے ہیں کہ اب چلو, ان کو اللہ تعالیٰ نے لینا تھا لے گیا, لیکن بچوں کا کوئی سہارا ہونا چاہیے. ان کا کوئی سہارا نہیں ہے. کوئی نہیں. چھوٹے چھوٹے بچے کون پالے؟ آج کل کے زمانے میں 1 بچہ یا 2 پالنے مشکل ہے. تابحال جس کے اتنے ہوتے. اب غریب پہ آزمائش ہوتی ہے, بچے بھی اللہ ان کو زیادہ نوازتا ہے. زیادہ نوازتا ہے. اب ہم یہی اپیل کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ سے کہ ان کی کوئی معاونت ہو جائے تو اچھا. ایس پی اوز کی تنخواہ بھی بہت کم ہے, یہ ریگولرائز بھی نہیں ہے بیچارے. تنخواہ بہت کم ہے, لیکن ڈیوٹی ان کی ریگولر پولیس سے زیادہ ہے. صحیح بات. اگر آپ صحیح معنیوں میں دیکھیں, کوئی بھی ڈیوٹی لینی ہو تو زیادہ ایس پی او سے لی جاتی ہے. صحیح بات. جو ریگولر پولیس والے ہیں وہ اتنی ڈیوٹی نہیں دیتے ہیں جتنی یہ دیتے. کسی بھی گراؤنڈ میں چلے جائیں, آپ ٹریفک میں چلے جائیں, آپ ملٹنسی پیریڈ کس حساب سے چلے جائیں, تنخواہ کے حساب سے تو بیچارے کچھ نہیں. ان کو تو دن کا 500 بھی نہیں پڑتا. تنخواہ کے حساب سے تو بالکل زیرو ہے. ایک جو مزدور آ جا کر مزدوری کرے گا, اس کو وہ بھی 700 لیتا ہے. صحیح بات ہے. یہ بیچارے دن رات کر کے ان کو کیا ملتا ہے؟ 5000 8000 ان کی تنخواہ رہتی ہے, کچھ نہیں ہے. یہ تو کتنے سال ہوئے آج ایس پی او؟ یہ لگ بھگ مجھے لگتا ہے 15 سال سے اوپر. 15 سال سے اوپر ہے. ہاں, تو ان کے ساتھ حساب سے دیکھا جائے تو مذاق ہے.
ऊपर से पता नहीं आप गवर्नमेंट की क्या पॉलिसी, इनको ये इस ऐसी दौरान ड्यूटी हुआ है, बिल्कुल हाँ, आप इसके साथ क्या क्या करेंगे, क्या रखा है, ये हमें नहीं पता। ये भी नहीं पता ये है, हम लेकिन आप चाहते हैं कि माकूल मुआवजा जो है वो हम मिलना चाहते हैं कि इसको माकूल मुआवजा मिले। दोस्तों, एक पहाड़ी के दामन पे वाका यहाँ पर ये गांव देवर लोलाब, यहाँ पर एसपीओ साहब हमारे शफीक अहमद खान साहब कल जुमा नमाज पढ़ते पढ़ते जो है वो शहीद हुए, 8 बच्चों का बाप। हम सरकार को एक ही अपील इनकी तरफ से कर सकते हैं, इनकी एक ही फरियाद, एक ही मांग जो है वो डीजीपी साहब के सामने हम रख रहे हैं कि अब इस परिवार को और कोई सहारा नहीं है। मकान एक बार फिर से दिखाइए, मकान एक बार फिर से दिखाइए, मकान एक बार फिर से दिखाइए कि ये एक लकड़ी का ढांचा है, इसी ढांचे में पूरा परिवार रहता था। इस वक्त पूरी बस्ती यहाँ पर मातम में है, सदमे में है। एक तो ये कि एसपीओ की माली जो उजरत है उसमें बढ़ोतरी की जाए, रिस्क अलाउंसेस पूरे जम्मू कश्मीर पुलिस का, चाहे रेगुलर हो एसपीओ, उसमें भी बढ़ोतरी की जाए, और यहाँ पर जो है जो आज इनके रिस्क अलाउंसेस है उसको भी बढ़ाया जाए, माकूल मुआवजा, क्योंकि ऑन ड्यूटी था बेचारा और कल जो है वो शहीद हुए। आपको एक ही दरखास्त है कि आप जरूर जो है वो दुआ कीजिएगा शफीक साहब के लिए, जिनकी मौत कल ऐसे उस टाइम वाक़ा हुई जब जुमे का दिन था और नमाज का वक्त था, नमाज पढ़ते पढ़ते जो है शफीक साहब चले गए। अल्लाह हाफिज़।